अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स। इंटर पार्ट 1 मजमून स्वीट्स, उसका चैप्टर नंबर 5 जिसका नाम है हुकूमत। इसके बारे में हमने कल भी डिस्कस किया था और उसी का सवाल नंबर 8 जिसका बकिया हिस्सा आज हम डिस्कस करने के लिए जा रहे हैं। और कल जो हमने पढ़ा था इसमें वो था जमहूरियत की खूबियाँ हमने पढ़ी थी। और आइए चले देखते हैं कि जमहूरियत की जो खूबियाँ हमने कल पढ़ी थी एक नज़र उसको देखते हैं। जैसा कि उसकी खूबियों में जो सबसे ज़्यादा अहमियत की हामिल है वो है फलाही आमा, आवाम की हुकूमत, अखलाकी बहबूद और ये अमन पसंद होती है, ये हुब्बुल वतनी का दर्जा हासिल है, ये हर दिल अजीज़ है, इसे इंसान और दोस्ती का पर्व कहा गया है और ये मसावात है और ये इनकलाबात से तहफ़्फ़ुज़ देने वाली है। यानी ये सब कुछ जो है इसकी वजह से ये जमहूरियत की खूबियाँ हैं। और आज का जो इसमें हमारा टॉपिक है वो है जमहूरियत की खामियाँ। तो आइए चले देखते हैं कि जमहूरियत की खामियाँ क्या हैं, उसके बारे में डिस्कस करते हैं। और उसकी खामियों में हमारे पास जो सबसे पहला स्टेप है वो है अक्सरियत की हुकूमत। चलें अक्सरियत की हुकूमत से बात करते हैं, देखते हैं ये क्या है। जमहूरियत की सबसे बड़ी खामी ये है कि इसमें फैसले अक्सरियत से होते हैं, ख्वाह अक्सरियत का तनासब कितना ही कम क्यों ना हो। और ये भी ज़रूरी नहीं कि अक्सरियत में आला दर्जे की काबिलियत पाई जाती है। इस तर्ज हुकूमत में अहलियत की बजाय तादाद पर ज़्यादा जोर दिया जाता है, जैसा कि अल्लामा इकबाल ने इसमें बजा कहा है। जमहूरियत एक तर्ज हुकूमत है कि जिसमें बंदों को गिना करते हैं तोला नहीं करते। लेकिन जमहूरियत के इस असूल के मुताबिक जो हैसियत एक अहमक और बेवकूफ़ की राय की है वही तजर्बाकार सियासतदान की है। और इसमें हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है नाअहल अफराद के इंतखाब का खदशा। चलिए इसके मुताबिक पढ़ते हैं किस तरह नाअहल अफराद के इंतखाब का जो खदशा है वो जमहूरियत की खामी बन चुका है। जमहूरियत इस नज़रिए की अलंबरदार है कि हर शख्स काबिल और समझदार होता है। इस पर एतराज़ ये है कि अवाम की अक्सरियत का ना तो सियासी शौक़ पैदा होता है और ना ही वो अपने वोट की सही कदर कीमत जानते हैं। अक्सरियत में इतनी अकल नहीं होती कि वो बेहतर और बासलाहियत अफराद का चुनाव कर सकें। इस तरह हुकूमत नाअहल अफराद के हाथों में जाने का खदशा होता है। यानी स्टूडेंट हर इंसान जो है वो हर शख्स काबिल और समझदार होता है, लेकिन यहाँ हमें ये चीज़ को देखा जा रहा है कि अवाम की सेहत में सियासी शौर नहीं होता। जो सियासी शौर है वो बेदार नहीं होता और वोट की सही कदर कीमत वो नहीं जानते। और अक्सरियत जो होती है उसमें इतनी अकल नहीं होती कि वो बेहतर और बासलाहियत अफराद का चुनाव कर सकें। तो इस तरह से ये हुकूमत जो है ये नाअहल अफराद के हाथों में जाने का खदशा पैदा होता है। नेक्स्ट में हमारे पास है सुस्त रफ्तार और निज़ाम हुकूमत। देखते हैं कि ये सुस्त रफ्तार निज़ाम हुकूमत जो है ये किस तरह जमहूरियत की खामी बन चुका है। जमहूरी तर्ज़ हुकूमत में मामलात बड़ी सुस्त रफ्तारी से और पेचीदा मराहिल से गुजर कर हल होते हैं और बहस मुबाहसा के एक तवील अमल से गुजरना पड़ता है और किसी फैसले तक पहुँचने के लिए काफ़ी वक्त ज़ाया हो जाता है। स्टूडेंट देखिए हम इस बात से इत्फाक करते हैं कि बिल्कुल ये जो सुस्त रफ्तार निज़ाम हुकूमत है ये जमहूरियत की खामी है। बिल्कुल देखिए इसमें जो मामलात है वो बड़ी सुस्त रफ्तारी से और पेचीदा मराहल से गुजर कर तय होते हैं। इसमें बहस मुबाहसा जो है वो एक तवील अमल से गुजरता है और किसी भी फैसले तक पहुँचने के लिए काफ़ी वक्त भी ज़ाया होता है। नेक्स्ट में हमारे पास है पार्टीबाजी। तो देखते हैं कि पार्टीबाजी जो है ये भी एक बहुत बड़ी खामी है जमहूरियत की। जमहूरियत की एक और कमज़ोरी जमायती निज़ाम है क्योंकि इसमें पार्टीबाजी का जज्बा बहुत शदीद होता है। स्टूडेंट देखिए हमें ये चीज़ समझाने की कोशिश की जा रही है कि पार्टीबाजी जो है इसमें कमज़ोरी, जमहूरियत की एक और कमज़ोरी जो है वो जमाती निज़ाम पे है। और क्योंकि इसमें पार्टीबाजी का खदशा होता है, ये तर्ज़ हुकूमत तमाम कौम को पार्टियों, ग्रोहों और धड़ों में तकसीम कर देती है जो अपने मफाद की खातिर कौम के मफाद को कुर्बान करने से भी दरेग नहीं करते। यानी ये वो है जिसमें वो कोई भी जो है अपने मफाद की खातिर कौम के मफाद को यानी उनके फ़ायदे के लिए खुद को कुर्बान करने से इनकार नहीं करते। इससे मुल्क की बका और सालमियत को नुकसान पहुँचने का खतरा होता है।
بقول لارڈ برائس، دیکھتے ہیں کہ یہ ہمیں اس کے بارے میں کیا بتاتے ہیں۔ بقول ان کے لارڈ برائس کی وہ کہتے ہیں سیاسی جماعتیں عدم استحکام اور جمود کی حوصلہ افزائی کرتی ہیں۔ نیکسٹ میں ہمارا جو ہے وہ ہے ہنگامی حالات کے لیے غیر موزوں۔ ہنگامی حالات میں جمہوریت غیر مستعد ہوتی ہے کیونکہ اس طرز حکومت میں تمام فیصلے بحث و تمہیز کے بعد اور دیر سے کیے جاتے ہیں، جس میں بہت سا وقت ضائع ہوتا ہے۔ فیصلہ سازی کے سست عمل کے باعث جمہوری نظام ہنگامی حالات میں اکثر اوقات ناکام نظر آتے ہیں۔ اسٹوڈینٹس یہاں پہ ہمیں یہ بات پہ غور کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو ہنگامی حالات ہیں اس میں وقت بھی ضائع ہوتا ہے اور فیصلہ سازی کا جو عمل ہے وہ بہت سست ہوتا ہے اور اکثر اوقات تو اس میں ناکامیاں نظر آ رہی ہیں۔ تو ڈیفینیٹلی یہ جو ہے اسی لیے جمہوریت کی خامی کا باعث بن گیا۔ نیکسٹ میں ہمارے پاس ہے بیجا اسراف۔ جمہوریت ایک مہنگا اور کثیر المصارف طرز حکومت ہے جس پر بہت زیادہ خرچ ہوتا ہے۔ عدلیہ، انتظامیہ اور قانون ساز ادارے بہت وسیع اور پیچیدہ ہوتے ہیں۔ ہر وقت کہیں نہ کہیں انتخابات ہوتے ہی رہتے ہیں۔ انتخابات پر کروڑوں روپے صرف کر دیے جاتے ہیں، اس لیے یہ غریب اور ترقی پذیر ممالک کے لیے موزوں طرز حکومت نہیں ہے۔ ایک غریب ملک میں معیشت اتنی مستحکم نہیں ہوتی کہ وہ اتنے اخراجات کا متحمل ہو سکے۔ بے شک بالکل ایسے ہی ہے اور اسی وجہ سے یہ پوائنٹ جو ہے یہ جمہوریت کی خامی کا باعث بن چکا ہے۔ اور نیکسٹ میں ہمارے پاس جو ہے وہ ہے پالیسی میں تسلسل کا فقدان۔ تو چلیں ان سب کو پڑھنے کے بعد ہمیں اس چیز کا اندازہ ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں بالکل یہ جمہوریت کی خامی کا باعث بن سکتی ہیں، بنی ہے اور اس سے جو ہے اس کی ناکامی واضح ہو جاتی ہے۔ اور اب ایک جو ہمارے پاس پوائنٹ ہے وہ ہے پالیسی میں تسلسل کا فقدان۔ آئیے چلیں اس کی طرف چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس میں تسلسل کا جو فقدان ہے وہ کیا ہے۔ تو اس کے بارے میں پڑھتے ہیں۔ اس نظام میں حکومتیں جلدی جلدی تبدیل ہوتی ہیں، یعنی پالیسی میں یہ تسلسل کا فقدان ہے، اس میں حکومتیں جلدی جلدی تبدیل ہوتی ہیں، اس لیے اس میں حکومتی پالیسیوں کا تسلسل قائم نہیں رہتا۔ یعنی آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں تبدیلی کی وجہ سے یعنی یہ بہت جلد تبدیل ہو جاتی ہے اور اس تبدیلی کی وجہ سے جو ہے اس میں پالیسیوں کی تسلسل جو ہے اس کا نظام قائم نہیں رہتا، کوئی تسلسل نہیں رہتا۔ اور اسی طرح ایک ملک اور عوام جو ہے یہ نئی اور پرانی پالیسیوں کے چکر میں الجھے رہتے ہیں اور حکومتوں کے عدم استحکام کی وجہ سے ملک دوسرے ممالک کی نظر میں بدنام ہو جاتا ہے اور اس کی پالیسیوں پر اعتماد نہیں کرتا۔ بالکل ڈیفینیٹلی ہم نے یہ جو پڑھا ہے اس میں اور یعنی یہ جو اس کی خامیاں ہیں یہ سارے پوائنٹس جو ہیں اس کی خامیوں کو بہت یہ دیکھیں جب سب سے پہلے تھا اکثریت کی حکومت، نائل افراد کے انتخابات کا خدشہ، سست رفتار نظام حکومت، یعنی یہ سب جو تھے یہ جمہوریت کی خامی کا باعث بنے تھے۔ تو جیسا کہ اسٹوڈنٹس کرتے ہیں کہ آپ جمہوریت کی جو خامیاں ہیں یعنی کون سی چیزیں اس میں آئی ہیں اور اس کی خامیوں کو ظاہر کیا گیا ہے، اس میں خامیاں تھیں ہم اس کے بارے میں سمجھ چکے ہیں۔ پھر سے بتاتی چلوں کہ ہمارا جو آج کا ٹاپک تھا وہ تھا 5واں چیپٹر حکومت اور اسی کا سوال نمبر 1 جس کے بارے میں ہم نے کل بھی ڈسکس کیا تھا اور آج بھی اس کے بارے میں ڈسکس کر رہے ہیں۔ کل ہم نے اس کی خوبیوں کے بارے میں پڑھا تھا اور آج ہم نے اس کی خامیوں کے بارے میں ڈسکس کیا ہے۔ اور ہمارا یہ جو ہے یہ پیج نمبر تھا ہمارا 72 اور ہمارا چیپٹر نمبر 5 تھا۔ اور آپ جانتے ہیں کہ حکومت کے بارے میں ہم نے کل بھی پڑھا تھا اور مزید جو ہے اس کے بارے میں ایک نظر آپ کو بتاتی چلوں کہ جمہوریت کیا ہے، کیونکہ جس کی ہم خامیاں پڑھ رہے ہیں۔ جمہوریت جو ہے وہ عربی زبان کا لفظ ہے اور جمہور کے معنی عوام یا سب لوگ بھی ہوتے ہیں۔ تو جمہوریت کے لیے جو انگریزی کا لفظ ہے وہ ڈیموکریسی یوز کیا گیا ہے۔ تو ڈیفینیٹلی یہ 2 یونانی الفاظ کا مجموعہ ہے۔ تو اسی طرح جمہوریت کا مطلب ہوا عوام کی حکومت۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ اس کی خوبیوں اور خامیوں سے آگاہ ہو چکے ہیں۔ شکریہ۔